सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बिरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 23वें सिपारे से एक कहानी। 23वें सिपारे की एक कहानी हमने पहले सुनी थी, जो कि अल्लाह ताला ने सुनाई थी सूरह यासीन में। आज हम सुनेंगे कहानी जो अल्लाह ताला ने हमें बताई है सूरत अस-साफ़ात में। ये कहानी है अल्लाह ताला के प्यारे दोस्त खलीलुल्लाह की एक और कहानी, यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। हमने सुना था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब निकाल दिया गया था उनके घर से और उनके शहर से, तो वो अपनी बीबी को साथ लेकर आ गए थे मिस्र। वहाँ पे उनकी शादी हुई थी हज़रत हाजरा से, और हज़रत हाजरा के यहाँ एक प्यारे से बेटे पैदा हुए थे जिनका नाम था इस्माईल अलैहिस्सलाम। जब इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए और वो छोटे से ही थे, तो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि आप अपनी बेगम और अपने छोटे बेटे को ले जाइए एक जगह पे, एक वादी में जिसका नाम है मक्का। मक्का में उस वक्त कुछ भी नहीं होता था, ना कोई परिंदे, ना जानवर, ना दरख्त और ना ही पानी। मगर हज़रत इब्राहीम चूँकि अल्लाह ताला के बहुत ही अच्छे दोस्त थे, फरमाबरदार बंदे थे, अल्लाह ताला जो कहते थे फ़ौरन मान लेते थे। उन्होंने अपनी बेगम और बेटे को लिया और उन्हें छोड़ाए मक्का में। जब उन्हें मक्का में छोड़ के वापस आ रहे थे, तो हज़रत हाजरा उनके पीछे चली और पुकार कर कहा, ए इब्राहीम, आप हमें इस जंगल बेयाबान में छोड़कर कहाँ जा रहे हैं? हज़रत हाजरा ने ये बात कई मरतबा कही, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब ना दिया। आखिर हज़रत हाजरा ने कहा, क्या अल्लाह ने आपको ऐसा करने का हुक्म दिया है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ। ये सुनकर हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोली, अगर ये बात है तो अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा। और फिर वो वाक़या तो आपको याद ही होगा कि किस तरह हज़रत इस्माईल के रोने से वहाँ पे ज़मज़म का पानी निकल आया और हज़रत हाजरा वहाँ पे आराम से रहने लगी। कुछ अरसे के बाद अरब के एक कबीले जुरहुम के चंद आदमी उस इलाके में आए। वो परेशान थे कि उन्हें पानी नहीं मिल रहा। अचानक उन्होंने देखा कि एक परिंदा एक मकाम के गिर्द उड़ रहा है। उन्होंने आपस में कहा, ये परिंदा अगर यहाँ मौजूद है तो यहाँ पानी भी मौजूद होगा। और फिर जब उन्होंने देखा कि वहाँ हज़रत हाजरा अपने बेटे को गोद में लिए बैठी हैं, तो उनसे पूछा कि अगर आप इजाज़त दें तो हम यहाँ रहना शुरू हो जाएं। हज़रत हाजरा ने फरमाया, हाँ, अगर इजाज़त है। उन्होंने ये बात खुशी से मंजूर कर ली और वहीं रहने लगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बीवी और बच्चे को उस वादी में छोड़कर वापस हबरून चले गए, जहाँ वो रहा करते थे। लेकिन वो उनसे बेपरवाह नहीं हो गए थे। कभी कभी उनसे मिलने के लिए तशरीफ़ लाया करते थे और कुछ मुद्दत तक उनके साथ ठहरते थे। पहली दफ़ा वापस जाते वक्त उन्होंने दुआ मांगी थी, अल्लाह ताला इस जगह को अमन वाला शहर बना दीजिए। कुछ अरसे बाद जब वो वहाँ तशरीफ़ लाए, तो वहाँ कबीला जुरहुम के लोग आबाद हो चुके थे। वो वीरान जगह एक बस्ती बन चुकी थी, और इस तरह अपनी दुआ को पूरा होते देखकर वो बहुत खुश हुए और अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा किया। फिर वो यहाँ आने जाने लगे। एक दफ़ा जब वो इस बस्ती में ठहरे हुए थे, उन्होंने ख्वाब में देखा कि वो अपने प्यारे बेटे इस्माईल को ज़िबा कर रहे हैं। उस वक्त हज़रत इस्माईल कुछ बड़े हो चुके थे
اور اپنے ابا جان کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کے قابل ہو گئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ خواب دیکھ کر سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ ان سے اپنی سب سے پیاری چیز کی قربانی چاہتا ہے، اور یہ سب سے پیاری چیز ان کے اکلوتے بیٹے اسماعیل علیہ السلام ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑھاپے میں عطا کیے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی ہر چیز کو اللہ کی امانت سمجھتے تھے، اس لیے وہ فوراً اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ خواب دیکھنے کے بعد جب وہ جاگے تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب بتاؤ تمہارا کیا خیال ہے؟ ان کے بیٹے کی عمر تو تھوڑی ہی تھی، لیکن ان کے دل میں اللہ کی محبت بہت زیادہ تھی، اور اللہ کی راہ میں جان قربان کرنا ان کے لیے بہت ہی چھوٹی معمولی بات تھی۔ انہوں نے فوراً کہا، ابا جان، جس کام کا آپ کو اللہ کی طرف سے حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ قرض باپ اور بیٹے دونوں نے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بیٹے کو ساتھ لے کر مکہ سے چند میل دور منا کے مقام کی طرف روانہ ہوئے۔ کہتے ہیں کہ راستے میں 3 جگہ شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہکایا، بہانے سے کہا کہ جس کام کے لیے تم جا رہے ہو وہ نہ کرو، بھلا کوئی باپ اپنے بیٹے کو بھی ذبح کرتا ہے؟ مگر باپ بیٹے نے دونوں نے شیطان کو جھڑک دیا اور اس کی طرف کنکر پھینکے یہاں تک کہ وہ بھاگ گیا۔ منا پہنچ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ماتھے کے بل زمین پر گرا دیا اور ان کے گلے پر چھری رکھ دی، اور اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ لی کہ ایسا نہ ہو کہ بیٹے کو ذبح کرتے ہوئے میرا دل نرم پڑ جائے اور میں اللہ کا حکم نہ پورا کر سکوں۔ لیکن اللہ کی قدرت، حضرت اسماعیل کو وہ جیسے ہی ذبح کرنے لگے، ایک فرشتے نے ایک مینڈھا لا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا اور ان سے کہا کہ اسماعیل کو چھوڑ دیں اور اس کی جگہ اس مینڈھے کو ذبح کریں۔ اور اس سے پہلے ان کو ایک آواز آئی، اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، بے شک یہ ایک کھلی آزمائش ہے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جب وہ اپنے بیٹے کو زمین پر لٹا کر آنکھوں پہ پٹی باندھ کر ذبح کر رہے تھے تو انہوں نے یہ جب غیب سے آواز سنی اور آنکھوں سے پٹی کھولی تو دیکھا کہ ان کے سامنے ایک مینڈھا یا دمبا ذبح کیا ہوا پڑا ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام صحیح سلامت ان کے پاس کھڑے ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا۔ دراصل اللہ تعالیٰ نے باپ بیٹے دونوں کا امتحان لیا تھا، جس میں دونوں کامیاب ہو گئے تھے۔ اچھے ساتھیوں، اس واقعے کی یاد منانے کے لیے مسلمان ہر سال ذو الحج کے مہینے کی 10ویں تاریخ یعنی بقرہ عید کے دن جانوروں کی قربانی کرتے ہیں، اور بقرہ عید آنے میں کچھ ہی دن تو رہ گئے ہیں۔ آپ بھی کوشش کرنا کہ آپ بہادر بن سکیں حضرت اسماعیل کی طرح، اور جانوروں کو جب ذبح کریں تو وہاں پہ کھڑے ہو کے انہیں دیکھیں، اور جو کچھ بڑے بچے ہیں وہ تو ان کے گلے پہ چھری بھی پھیر سکتے ہیں۔ اور یہاں ہوئی ہماری آج کی کہانی ختم۔ کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔